दोस्तों, गवर्नमेंट जितना चाहे नोट छाप सकती है, पर क्या वजह है कि गवर्नमेंट बहुत सारे नोट छाप कर गरीबी क्यों नहीं ख़त्म कर रही है? दोस्तों, आई एम श्योर कि एक मैं ही नहीं जिसके दिमाग में ये आइडिया आता है, लेकिन कभी न कभी किसी वक्त आपके जहन में भी आया होगा कि गवर्नमेंट हमें नोट छाप के क्यों नहीं देती। हेलो दोस्तों, मैं हूँ डीएम और आप देख रहे हैं जुनून इल्म। दोस्तों, तसव्वुर करें कि आप कल सुबह उठें और हुकूमत ऐलान करे कि गवर्नमेंट ने स्टेट बैंक से पैसा छपवा कर हर बंदे के अकाउंट में 5 लाख डाल दिए हैं। तो क्या वाकई आप अमीर हो जाएंगे? हैरानी की बात यह है कि अगर कल को गवर्नमेंट ऐसा ऐलान कर देती है तो ये खुशहाली नहीं बल्कि मुल्क में तबाही लाएगा, क्योंकि इकनॉमी बहुत अजीब तरह से बिहेव करती है। आइए समझते हैं कि कैसे। याद है हमने अपनी पाकिस्तानी डिफॉल्ट वाली वीडियो में आपको बताया था कि एक ऐसा मुल्क भी है जहां बच्चे टॉफ़ी लेने के लिए बैग भर के पैसे ले जाते थे। जी बिल्कुल, ये वही मुल्क वेनेजुएला और जिम्बाब्वे थे जो कर्जे और गरीबी में डूब हुए थे। तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना बहुत सारे नोट छाप कर गरीबों में बांट दिए जाएं और अपना कर्जा भी उतार लिया जाए। दोस्तों, जिम्बाब्वे ने दिन रात नोट लगा के नोट छाप तो लिए, लेकिन फिर क्या हुआ? दोस्तों, हुआ ये कि जब जिम्बाब्वे ने करोड़ों रुपए के नोट छाप के आम आवाम में बांट दिए तो सप्लाई एंड डिमांड के कवानीन के मुताबिक सोसाइटी के तमाम लोग मार्केट में चीज़ें लेने के लिए पहुंच गए और देखते ही देखते चंद मिनटों में मार्केट खाली हो गई। अगली सुबह जब दुकानदार होलसेलर से चीज़ लेने गए तो उसे पता था कि चीज़ों की डिमांड बढ़ चुकी है और सप्लाई कम, यानी जो दुकानदार पहले 10 दिन के बाद सामान लेने आते थे अब वो 3 दिन बाद वापस आया और जितना वो आम तौर पर ले जाते थे उससे दुगना। दोस्तों, इसका मतलब मार्केट में डिमांड बढ़ चुकी है, यानी लेने वाले अफराद बहुत ज़्यादा हैं और सप्लाई उतनी ही थी। उसने वही चीज़ें जो पहले 15 रुपये की थी उन्हें 75 रुपये बेचना शुरू कर दिया और दुकानदार ने वो लेके आवाम को बेचना शुरू कर दिया। आवाम के पास ज़्यादा पैसा मौजूद थे, यूं ही वो लेते गए और सप्लाई कम होने की वजह से कीमतें आसमान को छूने लगी। और फिर एक ऐसा टाइम आया कि लोग ब्रेड लेने के लिए 100 ट्रिलियंस तक नोट इस्तेमाल करने लगे। दोस्तों, यूं ही आखिर में जिम्बाब्वे गवर्नमेंट ने ऐलान किया कि अपने पास मौजूद करेंसी नोट्स जला डालें, क्योंकि अब उनकी कोई वैल्यू नहीं। उन करेंसी नोट्स की वैल्यू कागज़ से भी कम हो गई, यानी अगर आप उन नोट्स को मशीन में डालकर कागज़ बनाकर बेचें तो आपको उन नोट से ज़्यादा पैसे मिलेंगे। दोस्तों, यूं ही सप्लाई एंड डिमांड की वजह से कई मुल्क डूब गए। आइए मज़ीद जानते हैं। दोस्तों, सप्लाई एंड डिमांड के मुताबिक फ़र्ज़ करें कि आप एक मोबाइल फ़ोन बेचना चाहते हैं। आप उसकी कीमत 1000 रुपये रखते हैं और 500 लोग उसे ख़रीदने पहुंच जाते हैं, तो आप उसकी कीमत बढ़ाकर 2000 कर देते हैं। तब भी 100 लोग उसे इस कीमत पे ख़रीदने के लिए राज़ी रहते हैं। फिर आप उसकी कीमत बढ़ा के 5000 कर देते हैं और तब कीमत बढ़ते रहते हैं जब तक एक बंदा यानी एक बायर मौजूद ना हो। आप उसे वो चीज़ उस कीमत पे बेच देते हैं और मार्केट उस चीज़ की वही प्राइस निकाल के आती है। दोस्तों, करेंसी नोट्स की खुद की वैल्यू 0 यानी 0 है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। करेंसी नोट्स को वैल्यू हम देते हैं क्योंकि हम गारंटी लेते हैं मुल्क पाकिस्तान से, जिसका स्टैम्प और मुआहिदा लिखा होता है उस नोट पे कि अगर कभी आप उस नोट के बदले एक्चुअल वैल्यू यानी गोल्ड लेने आएंगे तो हम नोट रख के आपको उतना गोल्ड देंगे। यही गारंटी है जिसकी वजह से हम नोट को वैल्यू देते हैं और इस पे ट्रेड करते हैं। दोस्तों, किसी भी मुल्क में जितनी चीज़ें मौजूद होती हैं वहाँ उतना ही पैसा अवेलेबल होता है, यानी अगर पाकिस्तान में जितनी भी ख़रीदने और बिकने वाली चीज़ें हैं जैसे कि कार, मोबाइल, वॉचेस, बंगले, आटा, चावल, दाल, गैस, बिजली,
سب کو ملا کر ایک سائٹ پہ رکھ دیں اور پاکستان میں جتنا بھی پیسہ ہے اربوں روپیہ ایک سائٹ پہ رکھ دیں تو دونوں برابر ہوں گے، یعنی آپ ان سب پیسوں سے وہ تمام چیزیں خرید سکتے ہیں جو مارکیٹ میں موجود ہیں، تو ان چیزوں کی وہی قیمت رہے گی جتنا آپ کے پاس پیسے ہیں۔ اور اگر گورنمنٹ نوٹ چھاپ کے آپ کو کروڑوں روپے دے دے تو اسی بائک کی قیمت کروڑ روپے ہو جائے گی، کیونکہ اب آپ کے پاس زیادہ پیسے ہیں۔ دوستوں آئیے جانتے ہیں کہ کرنسی نوٹ کیسے وجود میں آئے اور آج تک انسانیت نے اس پہ کیسے کیسے تجربے کیے۔ دوستوں انسانیت کے شروع زمانے میں بارٹر سسٹم یعنی چیزوں کی لین دین کی جاتی تھی جن کی ایکچوئل ویلیو ہوتی تھی، جیسے کہ میں آپ کو 1 کلو گندم دوں گا اور آپ مجھے 4 تلواریں یا 1 کلو چاول دیں گے۔ چونکہ تلوار اور گندم دونوں کارآمد چیزیں تھیں تو دونوں پے ٹرینڈ ممکن تھے، پر اس میں بھی ایک نقص تھا، وہ یہ کہ کسی چیز کی قیمت کیسے طے کی جاتی ہے۔ 1 کلو گندم کی قیمت 2 کے بجائے 8 تلواریں کیوں نہیں ہو سکتی؟ یہ کون طے کرتا ہے؟ یہ ایک ایسا نقص تھا جس کی وجہ سے بارٹر سسٹم ہمیشہ کے لیے ناپید ہو گیا۔ بہرحال یہ ٹاپک کسی آئے دن کے لیے صحیح۔ دوستوں انسانیت نے ترقی کی سیڑھیاں عبور کی اور پھر آیا گولڈ اینڈ سلور کوئنس کا زمانہ۔ چونکہ سلور اور گولڈ ایک ریئر میٹل تھے تو ان کی اچھی قدر و قیمت تھی، لوگ ان کے ذریعے ٹریڈ کرنے لگے اور گولڈ اور سلور ریئر ہونے کی وجہ سے پوری دنیا میں ٹریڈ کے قابل تھے۔ یوں ہی صدیوں تک ٹریڈ کے لیے گولڈ اور سلور کا راج رہا۔ دوستوں پھر آیا کرنسی نوٹس۔ جب ہم انسانوں نے مزید ترقی کی تو ہم نے سوچا کہ ہر جگہ گولڈ اور سلور کو لے کے پھرنا چونکہ مشکل ہے، تو کیوں نہ ایک ایسا سسٹم بنایا جائے کہ گولڈ بھی گھر پہ پڑا ہو اور اس کی گارنٹی، یعنی کوئی بھی ایسی چیز جس کے بدلے اگلے انسان کو یقین ہو کہ میرے پاس واقعی گولڈ موجود ہوں، ٹریڈ کیا جا سکے۔ جی ہاں، بینکس نے کہا کہ آپ اپنے گولڈ ہمارے پاس رکھوا لیں جو محفوظ بھی ہوں گے اور ہم ان کو گولڈز کے بدلے پیپر کرنسی جاری کریں گے، اتنی ہی قیمت ہوگی جتنے کہ آپ کے پاس گولڈ ہے، اور آپ اس کاغذ کو لے کے کسی بھی چیز کے بدلے ٹریڈ کر سکتے ہیں۔ چونکہ وہ نوٹ ایک ضمانت ہے تو اگلے بندے کو یقین دہانی ہوگی کہ اس بندے کے پاس واقعی اتنا گولڈ موجود ہے۔ دوستوں اسی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستانی کرنسی نوٹس پہ بھی حکومت پاکستان کی ضمانت سے جاری ہوا لکھا ہوا ملے گا۔ دوستوں یوں ہی گورنمنٹ صرف اتنے ہی نوٹ چھاپ سکتی ہے جتنے اس کی ملک میں وسائل موجود ہوں گے، تو گورنمنٹ بیلنس برابر کرنے کی ضرورت سے زیادہ نوٹ نہیں چھاپتی، جو ہمارے لیے اچھا ہے۔ ملک میں جتنے کم اور چھوٹے نوٹس ہوں گے چیزوں کی قیمت بھی اسی حد تک رہے گی۔ دوستوں اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ گورنمنٹ حد سے زیادہ نوٹ کیوں نہیں چھاپتی۔ دوستوں امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔